अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़। अच्छा, सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है ये मैं आपको इसलिए बताता रहता हूँ कि आज कल सबसे ज़्यादा जो है वो सोशल मीडिया का जोर है। नहाल हाशमी साहब को कौन नहीं जानता। आजकल वो ऐसे बयान दे रहे हैं जो कि मुनासिब भी नहीं है और बिल्कुल झूठे हैं। मैं इस पर खुद भी एक प्रोग्राम करने वाला हूँ, मगर आज मैं आपको एक ये जो प्रोग्राम तैयार किया हुआ है जो सोशल मीडिया से मिला है वो सुनाऊंगा। अहमदियों के खिलाफ बयानात। एक तरफ सब लोग कह रहे हैं कि मजहबी नफरत जो फैलाई जा रही है उससे बचना चाहिए, मगर ये तलीम याफ्ता जाहल इंसान, ना इनको शऊर, ना इनको अक्ल, ना तमीज़, ना तहजीब, ना बैठने का पता, ना उठने का पता। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जब भी आप देखेंगे कुछ पिछली तकरीरें इनकी निकाल ले इफ्तिखार चौधरी के ज़माने की, तो वहाँ पे ये आपको नुमाया नज़र आएगी। ये अल्फाज मुझे इस्तेमाल तो नहीं करने चाहिए, मगर जब तक इन लोगों का असल चेहरा आपके सामने नहीं लाऊंगा तो आपको कैसे पता चलेगा। सुनते हैं ये रिपोर्ट एक, उसके बाद थोड़ी सी बातचीत भी करेंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते ही हैं कि इन सियासतदानों पर जब कोई बुरा वक्त आता है तो मजहब का कार्ड इस्तेमाल करते हैं और हस्बे मामूल टारगेट जमाते अहमदिया को बनाया जाता है। अब तो इनका ये हाल हो गया है कि एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए भी ये सब किया जाता है। नून लीग के निहाल हाशमी साहब ने एक निजी टीवी चैनल के टॉक शो में आकर अपने जहन का गंद उगलना शुरू कर दिया और अपनी मुखालिफ पार्टी की मुखालफत और मस्जिद नबवी के अहाता में हुई इनकी सियासी हुल्लड़बाजी के पीछे जमाते अहमदिया पर इल्जाम लगाना शुरू हो गए और इस वाक़या को अहमदियों की साजिश करार दिया। सबसे पहले तो मैं इस प्रोग्राम के एंकर को सलूट पेश करती हूँ, जिन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि किसी तरह हाशमी साहब इस बेबुनियाद इल्जाम लगाने से बाज आ जाए और दलील से बात करें, मगर ये जुनूनी शख्स रुकने में नहीं आ रहा था। तकब्बुर का ये आलम था कि ताकत के नशे में न सिर्फ जिस चैनल पर बैठकर बात कर रहे हैं उनको बंद करने की धमकी दे डाली, बल्कि इस फितनाबाज ने जमाते अहमदिया को एक फितना कहकर धमकी दी कि पाकिस्तान के लोग इस फितना को नहीं बख्शेंगे। हाशमी सर की खिदमत में अर्ज है कि आपकी बातें सुनकर एक मुहावरा याद आ गया कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। 4 दिन हुए हुकूमत क्या मिल गई, औकाती से बाहर आ गए। इलाही जमातों से टकराने वाली पहली हुकूमतों पर ही नजर डाल लेते तो क्या ही अच्छा होता। आप जैसे चीखने चिंगाड़ने वाले पहली हुकूमतों ने भी रखे हुए थे और वो इसी तरह आकर सोशल मीडिया पर चीखते थे। आजकल कहाँ है? जमाते अहमदिया का आप लोगों की गंदी सियासत से कोई वास्ता नहीं। अपनी सियासत को अपने तक रखें और जो मर्जी करें, जो इल्जाम एक दूसरे पर लगाना है लगाएं, हमारी बला से। हमारा तो वोट भी नहीं, हमें किस लिए बीच में घुसाते हो? अरसा दराज से हम पर तरह तरह की पाबंदियां लगाकर हमारी तो आवाज को भी बंद करके जुल्म रवा रखा जा रहा है। हमारी तो जान माल भी आप लोगों से महफूज नहीं। इन सब बातों के बावजूद फिर भी हर अहमदी अपने मुल्क से मोहब्बत करता है और इस मुल्क का वफादार है। हमारे खलीफा वक्त से लेकर एक आम अहमदी तक इस मुल्क के लिए दुआ गो है, मगर आप लोग हैं कि हद से तजावत करते जा रहे हैं। तौहीने रसालत खुद करते हो और इसका भी इल्जाम अहमदियों पर डालते हो। कोई खुदा का खौफ करो, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। हकीकत यह है कि अब जो कवानीन मासूम अहमदियों की जिंदगियां तंग करने के लिए बनाए गए थे, आप लोग खुद उसमें ट्रैप होना शुरू हो चुके हो। हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम से बढ़कर भी इस दुनिया में कोई आज के सादक भला पैदा हुआ है? और जो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत मोहब्बत आपने अपने मानने वालों के दिलों में बिठा दी, आप लोगों की तो सोच भी नहीं वहां तक पहुंच सकती। और जनाब आप ही है ना जिन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ जैसा शख्स किसी और मुल्क में हो तो लोग इसकी पूजा करें। आप जैसे ज़हनी गुलाम शख्सियत परस्त अपने लीडरों की पूजा की हद तक ले जाने वाले आज सड़कों पर आ चुके हैं, तो आपको भी आने में देर नहीं लगेगी। बेहतर है
اپنے گناہوں کو معصوم احمدیوں پر ڈالنے کی بجائے اپنی حالتوں پر غور کر لو کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو مگر حالتیں آپ کی یہ ہیں کہ مسجدیں تم لوگ گراتے ہو، کلمے تم لوگ مٹاتے ہو، مسجد نبوی تک کی بے حرمتی تم لوگوں نے کر ڈالی۔ آپ لوگوں میں اور کفار مکہ میں عملی لحاظ سے فرق ہی کیا رہ گیا؟ بہتر ہے حکومت وقت اس شخص کا نوٹس لے، ورنہ اللہ تعالیٰ جو اوپر بیٹھا دیکھ رہا ہے وہ تو نوٹس لے ہی لے گا۔ نہیں، یہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے یہ چیزیں، اس لیے 9 وزز ٹی وی انٹرنیشنل آپ کے سامنے لے کے آتا ہے کہ جو بھی سچ اور حقیقت ہے ہمارا مقصد اسے آپ تک پہنچانا ہے۔ نہال ہاشمی صاحب یہ پروگرام میں نے بھی دیکھا اور آپ کو 12 دفعہ وہاں منع کیا گیا، آپ لوگ خاموش نہیں ہوئے اور وہاں کا ماحول بھی خراب کیا۔ ابھی جو رپورٹ میں بتایا گیا کہ مسجد نبوی کی توہین، آپ لوگ پاکستان میں کلمہ طیبہ مساجد سے مٹاتے ہیں، وہاں آپ کو مذہبی توہین نظر نہیں آتی؟ جب آپ وہاں پہ کلمے کے نام پہ لوگوں کو شہید کر دیتے ہیں وہاں پہ آپ کو توہین نظر نہیں آتی؟ جب آپ وہاں پہ جو احمدیوں کی قبریں ہیں وہاں جا کے بسم اللہ اور بھی چیزیں جو دعائیں لکھی ہوئی ہیں وہ مٹاتے ہیں، وہاں مذہب کی توہین نظر نہیں آتی؟ عجیب آپ لوگ ہیں یار، جو چیزیں آپ کے سامنے ہو رہی ہیں وہاں پہ آپ خاموش رہتے اور آ جا کے احمدیوں پہ الزامات لگا دیتے، جو بھی کام غلط ہوتا ہے کرتے آپ خود ہیں آپ لوگ اور نام احمدیوں کا لگا دیتے۔ جس طرح ابھی بتایا گیا کہ جو قوانین احمدیوں کے لیے بنائے گئے تھے اس سے اب آپ بھی نہیں بچ رہے، بنائے تو آپ نے احمدیوں کے لیے تھے، مگر افسوس یہ ہے کہ آپ کو بھی وہ متاثر کر گئی۔ پھر میں وہی کہوں گا جو میں ہر دفعہ کہتا ہوں، چاہے کوئی اختلاف کرے یا ہماری بات کو کہ ٹھیک ہے، جو قائد اعظم کا پاکستان تھا وہاں پہ تمام انسان برابر تھے، تمام انسانوں کے حقوق برابر تھے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ میں ہندو مسلمان ہوں، احمدی ہوں، احمدی جو حقیقی مسلمان ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، مگر آپ لوگوں نے مذہب کے نام پہ ملک کو کہاں لے گئے، مذہب پہ نہ خود عمل کیا نہ کسی کو کرنے دیا۔ جو لوگ مذہب کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی آپ مصیبت بنے ہوتے ہیں، اور آپ دیکھ لیں اس کے رزلٹ کیا نکلے۔ کیا یہ جو نسل آج پیدا کی آپ نے ان کو علم ہے مذہب کا؟ جا کے ذرا پوچھیں، سڑک پہ جائیں، 10 لوگوں کو وہاں روکیں، ان سے کوئی چیز پوچھ لیں، مسلمان کی تعریف ہی پوچھ لیں، کسی کو پتہ نہیں ہوگی۔ بڑا آسان سا سوال ہے۔ وہاں تو لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ نمازیں کتنی ہیں، وہاں تو کسی کو نماز جنازہ نہیں آتی، وہاں تو کسی کو، چلے اسلام تو دور کی بات ہے، کسی کو یہ نہیں پتا کہ 23 مارچ کو کیا ہوا تھا۔ یہ چیزیں میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ افسوس ہوتا ہے اس طرح کی چیزیں لے کے۔ آپ جیسے جو جاہل انسان ہیں جنہوں نے تعلیم تو حاصل کی مگر اس کا فائدہ نہ آپ کو ہوا نہ لوگوں کو ہوا، الٹا نقصان ہوا، کیا فائدہ اس تعلیم کا؟ کبھی گھر میں اگر شیشہ ہو آئینہ تو اس میں کبھی دیکھے چہرہ اور پھر خود فیصلہ کرے کہ چہرے پہ کوئی چیز تو نہیں پڑی ہوئی آپ کے۔ میں نہیں بتاؤں گا آپ کو، وہ شیشہ بتائے گا آپ کو۔ ناظرین، معذرت کے ساتھ ایسے الفاظ استعمال کرنے پڑتے ہیں کیونکہ جب تک ان کو آئینہ نہ دکھایا ہے یہ پھر اور بڑھ چڑھ کر الزامات لگاتے ہیں۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی ملے پروگرام، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور صرف سچ، جی ہاں، سننا ہے یا بولنا ہے تو ہمارے چینل پر رابطہ کریں۔ اللہ